बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डियर वीवर्स, आसान तजवीद कुरान कोर्स में हमारे चैनल पर आपका खुशामदीद है। आज का सबक हमारा इस कोर्स का दूसरा सबक है। आज के सबक में हम हरकात को अदा करने का तरीका सीखेंगे कि हरकात आप जानते हैं, वैसे तो कुल 9 हरकात हैं। उन 9 हरकात में से जो हमारी ज़ेर बहस हैं वो 3 हरकात हैं, यानी फ़तहा, कसरा और ज़म्मा। फ़तहा ये ज़बर को कहते हैं और इसको अदा करने का तरीका ये है कि आप मुंह को खोल कर और आवाज़ को खोल कर इसको पढ़ेंगे तो ये फ़तहा अदा हो जाता है। जैसे आइन ज़बर आ, आइन ज़बर आ। देखिए, इसमें आवाज़ जो है वो खुल कर अदा होती है और मुंह भी इसके अंदर खुल जाता है इस फ़तहा के अदा करने में। इसी तरह कसरा ये ज़ेर को कहते हैं और इसको अदा करने के लिए आवाज़ और मुंह को नीचे गिराना पड़ता है। जैसे आइन ज़ेर आई, आइन ज़ेर आई। आवाज़ और मुंह दोनों नीचे की जानिब चले जाएंगे तो इससे कसरा अदा होता है। और तीसरी हरकत है ज़म्मा। ज़म्मा पेश को कहते हैं। इसको अदा करने के लिए आपको होंठों को गोल करना होगा, लेकिन मुकम्मल तौर पर आप गोल नहीं करेंगे ना, तमाम होंठों को गोल करने से ये ज़म्मा अदा होता है। किस तरह से? आइन पेश ऊ, आइन पेश ऊ। तो हरकात को अदा किस तरह से किया जाता है और हरकात कौन कौन सी हैं, ये उम्मीद करता हूँ आपको समझ आ गया होगा। अब हम अपने सबक को मज़ीद आगे बढ़ाने से पहले आपको उसूल मखारिज ज़रा दोबारा से अज़बर करवा देते हैं। देखें, उसूल मखारिज 5 हैं। उनमें से एक है हलक, ज़बान। तीसरी चीज़ है मुंह का खला। फिर उसके बाद है होंठ और आखिरी चीज़ है खैशूम। खैशूम कहते हैं नाक के बांसे को। तो ये कुल 5 चीज़ें हो गई। इन 5 चीज़ों के अंदर 17 जगहें अल्लाह ताला ने ऐसी रखी हैं जहाँ से 29 हरूफ तहज्जी निकलते हैं। ठीक है, तो आज के सबक में हमने तमाम हरूफ को सही मखारिज के साथ बमा हरकात के पढ़ना है। तो चलते हैं, सबक को शुरू करते हैं और तमाम हरूफों को हरकात के साथ बमा उनके मखारिज के सीख लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमज़ा ज़बर आ, हमज़ा ज़ेर ई, हमज़ा पेश उ, आ ई उ। ये इसको बाज़ लोग अलिफ ज़बर आ, अलिफ ज़ेर ई, अलिफ पेश उ, आ ई उ। बाज़ लोग इसे अलिफ पढ़ते हैं और बाज़ इसको हमज़ा पढ़ते हैं। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन आपने इसका मखरज याद रखना है। आपने इसका मखरज याद रखना है कि हमज़ा ये हरूफ हलकी में से है और ये हलक के 3 हिस्सों में से उस हिस्से से अदा होता है जो मुंह की जानिब हलक का हिस्सा मिला हुआ है। वहाँ से आप हमज़ा को निकाल कर अदा करेंगे। इस तख्ती के अंदर हरूफ को हरकात के साथ इस तरीके से पढ़ाया गया है कि अव्वलन जो 6 हरूफ हलकी हैं उनको बयान किया जाएगा, फिर आगे तरतीब वाइज दूसरे हरूफ को लेकर आए हैं। तो हरूफ हलकी में से पहला हमज़ा हमारे सामने आ गया। हा ज़बर हा ज़ेर ही, हा पेश हु, हा ही हु। ये हा ये भी हरूफ हलकी में से है, लेकिन ये हलक के उस हिस्से से अदा होता है जो सीने की तरफ मिला हुआ है, सीने के साथ मिला हुआ है, यानी इब्तिदाए हलक से ये अदा होता है। आइन ज़बर आ, आइन ज़ेर आई, आइन पेश उ, आई उ। हा ज़बर हा ज़ेर ही, हा पेश हु, हा ही हु। गैन ज़बर गा, गैन ज़ेर गी, गैन पेश गु, गागी गु। गैन ये उन हरूफ में से है जिनको आपने मोटा करके पढ़ना होता है। 29 हरूफ तहज्जी में से 8 हरूफ ऐसे हैं जिनको आप पुर करके यानी मोटा करके अदा करते हैं। इनको हम पुर हरूफ यानी मोटे पढ़े जाने वाले हरूफ भी कहते हैं। उनमें से पहला हरफ यहाँ आ गया गैन। ठीक है, तो इनको मोटा करके पढ़ने के लिए एक मैं आपको तरीका बता देता हूँ, एक टिप दे देता हूँ आपको। वैसे तो देखें, अगर आप कारी हैं या किसी अच्छे मदरसे से पढ़े हुए हैं तो आपके लिए इसको मोटा करके पढ़ना ज़रा मुश्किल नहीं होगा, लेकिन अगर आप एक आम बंदे हैं और कोई मुस्तकिल किसी कारी से आपने नहीं सीखा हुआ
تو پھر میں آپ کو یہ ٹپ بتاؤں گا تو انشاءاللہ یہ آپ کے لیے مؤثر ہوگی کہ آپ نے جب بھی کسی حروف کو موٹا کر کے پڑھنا ہے تو اس کے لیے آپ ذرا ہونٹوں کو گول کریں، منہ کو گول کر کے، مکمل نہیں تھوڑا سا ناتمام گول کر کے جب آپ اس لفظ کو ادا کریں گے تو آپ کا یہ لفظ موٹا بھی ہو جائے گا اور صحیح تلفظ سے بھی ادا ہو جائے گا۔ جیسے آپ اس کو غور کر کے سنیے گا، غین زبر غا۔ اب میرے ساتھ آپ ذرا ہونٹ کو گول کر کے اور اس کو پڑھنے کی کوشش کریں، غین زیر غی، غین پیش غو، غاغی غو، خا زبر خا، خا زیر خی، خا پیش خو، خاخی خو، یہ بھی موٹے حروف میں سے ہے۔ قاف زبر قا، قاف زیر قی، قاف پیش قو، قاقی قو۔ اگر آپ ہمارے اس کورس سے مکمل فائدہ لینا چاہتے ہیں تو آپ یہ رنگین تجویدی جو نورانی قاعدہ ہے بازار سے خرید لیں، کسی بھی کمپنی کا لے لیں، وہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن اس سے آپ ضرور بائے کریں۔ اس سے آپ کو یہ فائدہ ہوگا کہ اس کے اندر جو ہے وہ موٹے پڑھے جانے والے حروف اور اسی طرح بہت سارے حروفوں کو انہوں نے ہائی لائٹ کیا ہے، بعض کلروں کے ساتھ ان کو خاص کر دیا گیا ہے، جس سے ان کو سمجھنا، انہیں پڑھنا اور انہیں یاد رکھنا آسان ہو جاتا ہے۔ اب آپ انہی حروف کو لے لیں، یہ موٹے پڑھے جانے والے حروف ہیں، ان موٹے پڑھے جانے والے حروف کو اس رنگین تجویدی قاعدے کے اندر انہوں نے ہرا کلر دے رکھا ہے، یعنی گرین کلر اس کو دیا ہوا ہے۔ اس سے آپ کو کہیں بھی یہ حرف نظر آئے گا تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ موٹے پڑھے جانے والے حروف میں سے ہے۔ تو آپ یہ رنگین تجویدی نورانی قاعدہ ضرور خرید لیں تاکہ آپ کو اس آسان تجوید قرآن کورس سے مکمل فائدہ حاصل ہو۔ کاف زبر کا، کاف زیر کی، کاف پیش کو، کاکی کو، جیم زبر جا، جیم زیر جی، جیم پیش جو، جاجی جو، شین زبر شا، شین زیر شی، شین پیش شو، شاشی شو، یا زبر یا زیر یی، یا پیش یو، یا یو، غاد زبر غا، غاد زیر غی، غاد پیش غو، غاغی غو، لام زبر لا، لام زیر لی، لام پیش لو، لالی لو، نون زبر نا، نون زیر نی، نون پیش نو، نانی نو، را زبر را، را زیر ری، را پیش رو، راری غو، تا زبر تا، تا زیر تی، تا پیش تو، طاطی تو، دال زبر دا، دال زیر دی، دال پیش دو، دادی دو، تا زبر تا، تا زیر تی، تا پیش تو، تاتی تو، صاد زبر صا، صاد زیر سی، صاد پیش سو، صاصی سو، سین زبر سا، سین زیر سی، سین پیش سو، ساسی سو، زا زبر زا، زا زیر زی، زا پیش زو، زازی زو، زا زبر زا، زا زیر زی، زا پیش غو، زاغی غو، ذال زبر ذا، ذال زیر دی، ذال پیش ذو، ذاذی ذو، ثا زبر ثا، ثا زیر سی، ثا پیش ثو، ثاثی ثو، فا زبر فا، فا زیر فی، فا پیش فو، فافی فو، واو زبر وا، واو زیر وی، واو پیش وو، واوی وو، با زبر با، با زیر بی، با پیش بو، بابی بو، میم زبر ما، میم زیر می، میم پیش مو، مامیمو۔ یہ ہمارا سبق مکمل ہوا۔ آج کے سبق میں ہم نے تمام حروف کو ان کے صحیح مخارج سے بما حرکات کے پڑھنا سیکھا ہے۔ امید کرتا ہوں آپ کو آج کے سبق کے اندر جو ہم نے 2 باتیں آپ کو سکھائی تھی کہ حرکات کو ادا کرنے کا طریقہ اور اسی طرح حرکات کون کون سی ہیں اور کس طرح سے ادا کی جاتی ہیں، اور اس کے ساتھ ہی تمام حروف کو صحیح مخارج کے ساتھ حرکات کے ساتھ کس طرح سے پڑھا جاتا ہے، یہ آج کے سبق میں آپ کو پڑھنا آ گیا ہوگا اور آپ نے آج کے سبق کو محفوظ کر لیا ہوگا۔ اللہ کریم سے دعا ہے کہ جو کچھ سکھایا ہے اللہ تعالیٰ اسے اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے، ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ایک لائک اور ایک شیئر لازمی کیجیے،
اور اپنے جاننے والے احباب تک اس سبق کو لازمی شیئر کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔